جی بیٹا बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पिछले लेक्चर में हमने बात की थी हज़रत शिफा बिनते अब्दुल्ला हुजूर की सहाबिया हैं, उनके बारे में हमने पढ़ा। आज के लेक्चर में बेटे हम पढ़ने जा रहे हैं हज़रत उम्मे सुलैम। आपने हज़रत अनस बिन मालिक का नाम सुना हुआ है? ये हुजूर के सहाबी हैं और ये आका अलैहिस्सलाम के घर में आका अलैहिस्सलाम की खिदमत किया करते थे और 10 साल की उम्र में आका अलैहिस्सलाम के पास आए और फिर सारी ज़िंदगी आका अलैहिस्सलाम की खिदमत में ही रहे। तो हज़रत अनस बिन मालिक की वालिदा वो कौन है बेटे? हज़रत उम्मे सुलैम। इनको भी आका अलैहिस्सलाम से बड़ी मोहब्बत थी और आका अलैहिस्सलाम से ये किस तरह मोहब्बत करती और हज़रत अनस बिन मालिक को आका अलैहिस्सलाम की बारगाह में कैसे छोड़ा, इन्होंने इस्लाम को कबूल कैसे किया, सारी बातें बेटे हम इनके बारे में पढ़ने जा रहे हैं। पहली लाइन पर आ जाएं अपनी बुक पर और लिखेंगे तारुफ। शाबाश। इंट्रोडक्शन कहते हैं आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का असल नाम वो बेटे सहला या रमला, आपकी कुन्नियत उम्मे सुलैम और लक़ब गमीसा था या रमीसा था। आपके वालिद का नाम मलहान बिन खालिद था, अंडरलाइन करें MCQs। आपकी वालिदा का नाम मलिका बिनते मालिक था, अंडरलाइन करें। आप बेटे हेडिंग लिख रहे हैं? आपका पेन किधर है? आपका ज़ाती पेन? हाँ बेटे आप पेन घर छोड़कर आ गए, आप पढ़ने आए। मतलब अगर आप अपने वेपन छोड़ आएँ घर और बॉर्डर पे लड़ने आ जाएं तो मतलब कैसे लड़ेंगे? वो तो आपको उड़ा देंगे रख के। हाँ हाथों से मुमकिन ही नहीं है मेरा पुत्र, आगे बम और बारूद हैं और आप हाथ लेके खड़े। हाँ इसको इजाफी पेन दे दें बेटा। अच्छा आपकी वालिद, अंडरलाइन करें बेटे, आपकी वालिदा का नाम मलिका बिनते मालिक था। हज़रत उम्मे सुलैम का पहला निकाह मालिक बिन नज़र से हुआ, पहला निकाह मालिक बिन नज़र से हो। जब इन्होंने इस्लाम कबूल किया तो इनका हस्बैंड छोड़ के चला गया, जब वो चला गया फिर तलाक हो गई तो फिर आपने दोबारा निकाह किया। वो जो दोबारा निकाह किया वो आपने हुजूर के एक सहाबी से किया और इस शर्त से किया कि अगर आप इस्लाम कबूल कर लेंगे तो मैं आपसे निकाह करूंगी, अदरवाइज़ नहीं करूंगी। फिर उन्होंने इस शर्त पे इस्लाम कबूल किया और आपने इनके साथ निकाह कर लिया। अब यहाँ देखें, लिखें यहाँ पर हेडिंग कबूल इस्लाम, कबूल इस्लाम। कहते हैं हज़रत उम्मे सुलैम ने, उसको बंद कर देना मेरा। हज़रत उम्मे सुलैम ने अवाइल इस्लाम में, अवाइल इस्लाम का मतलब है अभी इस्लाम को आए हुए थोड़ा ही वक्त गुज़रा था, इब्तिदा में ही इस्लाम में मदीना मुनव्वरा में इस्लाम कबूल कर लिया। और हज़रत उम्मे सुलैम के शौहर मुशरिक थे, मज़हब तब्दील करने पर इसरार करने की वजह से वह नाराज़ होकर शाम चले गए। जो यानी पहले इनके शौहर थे ना मालिक बिन नदर, तो इन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया। इन्होंने अपने शौहर को कहा आप इस्लाम कबूल करें, उन्होंने नहीं किया, वो नाराज़ होकर चले गए। तो आपने कहा जाओ पहाड़ में जाओ। तो यहाँ पर बेटा देखो वो चले गए और वहीं फौत हो गए। तो बाद में फिर हज़रत अबू तलहा ने, ये जब उनके शौहर फौत हो गए तो हुजूर के एक सहाबी थे, वो अभी सहाबी नहीं बने थे, जिनका नाम था हज़रत अबू तलहा। उन्होंने बेटे निकाह का पैगाम भेज दिया कि मैं आपसे निकाह करना चाहता हूँ। अब जब भेजा तो बेटे क्या हुआ? अच्छा पैगाम भेजा लेकिन आपने इस्लाम कबूल करने की शर्त आयद कर दी। हज़रत अबू तलहा ने इस्लाम कबूल कर लिया और आपने उनको अपना महर माफ़ करते हुए कहा कि मेरा महर इस्लाम है। यानी आपको पता है ना शादी के बाद हक महर देना ज़रूरी होता है। तो अब जब निकाह हो गया दोनों के दरमियान और महर देने की बात आई तो हज़रत उम्मे सुलैम ने कहा कि आपने जो मेरे कहने पर इस्लाम कबूल कर लिया है यही मेरा हक महर है। तो फिर क्या हुआ? फिर बेटे यहाँ लिखें बारगाहे नबवी में, बारगाहे रिसालत में या बारगाहे नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में, बस इतनी हेडिंग लिखे बारगाहे। हज़रत उम्मे सुलैम ने अपने बेटे हज़रत अनस को क्या किया? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में खिदमत के लिए पेश कर दिया। यहाँ लिखे ग़ज़वात में हिस्सा लेना, ग़ज़वात में शिरकत भी लिख सकते हैं
غزوات میں حصہ لینا بھی لکھ سکتے ہیں۔ بیٹے حضرت سلیم نے غزوات میں بھی حصہ لیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انصار کی چند عورتوں اور خصوصاً حضرت سلیم کو غزوات میں ساتھ، ہمیشہ غزوات میں ساتھ رکھتے تھے۔ یہ خواتین کیا کرتیں؟ یہ لوگوں کو پانی پلاتیں، زخمیوں کی مرہم پٹی کرتیں۔ غزوہ احد، غزوہ خیبر، غزوہ حنین میں حضرت سلیم نے شرکت کی۔ غزوہ حنین میں آپ ہاتھ میں خنجر لیے ہوئے تھیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا اس خنجر سے، اے سلیم اس خنجر سے کیا کرو گی؟ بولی اگر مشرک قریب آیا تو میں اس کا پیٹ چاک کر دوں گی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کا جواب سن کر متبسم ہوئے، یعنی مسکرائے۔ ٹھیک ہے کہ یہ اس قدر جوش میں ہے، جذبے میں ہے کہ ابھی کافر آئے گا تو میں اس کا پیٹ پھاڑ دوں گی۔ ٹھیک ہے، آئے صحیح ذرا، تو یعنی یہ جرت اور بہادری تھی آپ کے اندر۔ یہاں لکھیں علمی خدمات، اگلے پیراگراف پر لکھیں گے علمی خدمات۔ پھر بیٹا حضرت سلیم سے چند حدیثیں بھی مروی ہیں۔ صحابہ کرام آپ سے مسائل بھی دریافت کیا کرتے تھے۔ یہاں لکھیں گے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت۔ بیٹے یہ آقا علیہ السلام سے بہت زیادہ محبت کرتی تھیں۔ اور کیسے کرتیں؟ حضرت سلیم کو نبی کریم سے بڑی محبت تھی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ہاں تشریف لے جاتے، یعنی آقا علیہ السلام ان کے گھر بھی جاتے۔ ایک دفعہ نبی کریم نے ان کے ہاں پانی کی مشک سے منہ لگا کر پانی پیا تو انہوں نے مشک کا وہ ٹکڑا کاٹ کر اپنے پاس محفوظ کر لیا۔ یعنی یہ اس زمانے میں چمڑے کا ایک مشک ہوتی تھی، اس میں پانی پیتے تھے۔ تو آقا علیہ السلام نے جیسے گلاس ہو تو آپ پانی لگا کے پئیں، تو جہاں پر آپ کے ہونٹ مبارک لگے تھے اس جگہ کو کاٹ کے رکھ لیا اپنے پاس برکت کے طور پر کہ یہاں آقا علیہ السلام کے لب مبارک لگے ہیں، ہونٹ لگے ہیں۔ تو یہ محبت کا ایک اظہار ہوتا ہے۔ آپ کو بھی بیٹے کوئی ٹیچر چاکلیٹ دے دے، کوئی آپ کا دوست چاکلیٹ دے دے تو آپ اس کو چاکلیٹ تو کھا لیتے ہیں کیونکہ بھوکے ہوتے ہیں آپ، لیکن آپ اس کا اچھا اگلی ہیڈنگ بیٹے آپ لکھیں گے نمایاں خوبیاں۔ یہ میں نے آپ کے سامنے لکھی ہے نمایاں خوبیاں۔ اس میں بتایا حضرت سلیم نہایت صابر، مستقل مزاج اور سخاوت کرنے والی خاتون تھیں۔ اس کے بعد یہاں لکھیں گے حضرت سلیم کی فضیلت، حضرت سلیم کی فضیلت۔ پھر بیٹے حضرت سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فضیلت بیان کی اور فرمایا کہ فضیلت بیان کرتے ہوئے آقا علیہ السلام نے فرمایا میں جنت میں گیا تو مجھے آہٹ محسوس ہوئی کسی کے آنے کی، تو میں نے پوچھا کہ یہ کون ہے؟ تو لوگوں نے بتایا کہ انس کی والدہ غمیسہ بنت ملحان ہے۔ تو یعنی آپ کی فضیلت یہ ہے کہ آپ جنتی عورت ہیں، ہر صورت جنت میں جائیں گی۔ اگلے پیراگراف پر لکھیں مسجد نبوی کا واقعہ، مسجد نبوی کا واقعہ۔ یہ ایک بڑا خوبصورت واقعہ لکھا ہوا ہے، میں یہ بھی آپ کو پڑھ دیتا ہوں۔ یہ واقعہ چلیں یہیں سے پڑھ لیتے ہیں آپ کو آسانی۔ کہتے ہیں ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی میں صحابہ کرام کے ساتھ تشریف فرما تھے، یعنی آقا علیہ السلام مسجد نبوی میں تشریف فرما بیٹھے تھے۔ آپ نے حضرت انس کو دیکھ کر ارشاد فرمایا ابو طلحہ نے تمہیں کھانے کی دعوت دینے کے لیے بھیجا ہے۔ انہیں عرض کیا جی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تمام صحابہ کرام کو لے کر حضرت ابو طلحہ کے مکان پر چلے گئے۔ حضرت ابو طلحہ تمام صحابہ کرام کو دیکھ کر گھبرا گئے۔ حضرت سلیم سے کہا اب کیا کیا جائے، کھانا بہت کم ہے۔ نبی کریم ایک کثیر تعداد کے ساتھ تشریف لائے ہیں۔ حضرت سلیم نے نہایت استقلال سے جواب دیتے ہوئے کہا ان باتوں کو اللہ اور اس کے رسول زیادہ بہتر جانتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اندر تشریف لائے تو حضرت سلیم نے وہی روٹیاں اور سالن سامنے رکھا۔ اللہ کی شان اس میں اتنی برکت ہو گئی کہ 1400 صحابہ کرام تھے آپ کے ساتھ، وہ سارے کے سارے کھانا کھا گئے اور کھانا کم نہیں ہوا، حالانکہ کھانا تھوڑا سا تھا۔ سمجھ آیا یہ واقعہ آپ کو؟ تو یہ آقا علیہ السلام کی عظمت، اور یہ دوسرا بیٹے پوائنٹ ہو گیا حضرت سلیم۔